बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ पाकिस्तान में रात के 3 बजे हैं और जो इम्पॉर्टेंट खबरें हैं और बहुत बड़ी खबरें हैं क्योंकि डेवलपमेंट बहुत तेज़ी से हो रही हैं। उनमें सबसे बड़ी आज़ाद कश्मीर से पाकिस्तान के हवाले से खबर है, वो मामलात कहाँ तक पहुँचे। नंबर 2, एक बहुत बड़ी खबर जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के कुछ इंकशाफात सामने आए और उसके बाद हमास का जवाब और फिर डोनाल्ड ट्रंप का फौरी तौर पे वापस जवाब, ये बहुत अहम है और इसमें पाकिस्तान का रोल बड़ा अजीब रहा, बहुत ही अजीब रहा, वो भी मैं आपको बताता हूं। इसके अलावा एक और चीज है नाज़रीन के तहरीक लब्बैक ने एक ऐलान कर दिया, जबकि भारत ने पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे से मिटाने की धमकी इस वक्त दी है। वो क्यों दी है, ये सारा कुछ मैं आपके सामने रखता हूं। अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो कोहाला में पाकिस्तानी अवाम जो आज़ाद कश्मीर की है वो वहां बैठे हुए हैं और दूसरी जानिब मुज़ाकरात चल रहे हैं। ये मुज़ाकरात अभी चलते रहेंगे, ऐसा लगता है कि जल्दी खत्म होने वाले नहीं हैं क्योंकि बहुत सारी चीजें इसमें तय होनी है। नफरतें फैलाने वाले, गद्दारियों के सर्टिफिकेट्स बांटने वाले, वो तमाम अनासिर जो थे वो नाकाम हो गए। एस्टेब्लिशमेंट के जितने टाउट्स थे जिन्होंने बड़ी लंबी लंबी जबानें निकाली हुई थी, जो एस्टेब्लिशमेंट के दिए हुए इल्जामात अंधाधुंध फेंक रहे थे, वो तमाम नाकाम हो गए हैं। इन्होंने बड़े निश्तर बरसाए, इन्होंने कहा जी कश्मीरी गद्दार हैं, कश्मीरी जो हैं वो ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, हम इन्हें ये देते हैं, हम इन्हें वो देते हैं। बहुत इन्होंने अजीबोगरीब हरकतें की और बड़ी घटिया इन्होंने कैंपेन्स चलाई। बल्कि ये भी फैसला किया गया कि यानी जो मैंने आपको ऑडियो एक सुनाई थी कि जनाब इस्लामाबाद में इनको मारो, कुटो, पकड़ो, इनको अंदर डालो, तो ये सारा कुछ किया गया, लेकिन इसके बावजूद ये सारे नाकाम हो गए और नाकाम हुए ये अवाम की ताकत के सामने। तो अवाम की ताकत जो है वो जीत गई और ये सारे नाकाम हो गए। अब एक के बाद एक सेशन हो रहे हैं और इन सेशन में एस्टेब्लिशमेंट से अप्रूवल भी लिए जा रहे हैं क्योंकि किसी सूरमा को ये जो है वो जरूरत नहीं हुई कि वो आकर अवाम का सामना करे। वहां पे कोई सूरमा ऐसा नहीं था जो आकर अवाम का सामना करता। वहां पे सियासी जमातों के लोगों को लाकर बैठा दिया गया, पीपल्स पार्टी के, PMLN के, और इधर उधर से पकड़ के वो बैठा दिए सारे कि बात करें अवामी नुमाइंदों के साथ। तो अवामी नुमाइंदे तो बात करते हैं वो जो अवाम से पूछ कर आते हैं, जबकि दूसरी जानिब उन्हें एस्टेब्लिशमेंट से अप्रूवल भी लेनी होती है। तो बार बार सेशंस होते हैं, कुछ ड्राफ्ट जो हैं वो लिखे भी जा रहे हैं, फिर उनकी अप्रूवल भी ली जा रही है। मुजाहिरीन जो हैं, इनके जो नुमाइंदे गए हुए हैं, इनमें शौकत नवाज मीर साहब हैं, अंजुम जमान अवान साहब हैं, आमिर नजीर साहब हैं, राजा अमजद अली खान साहब हैं, फिर आबिद असलम साहब हैं और दीगर लोग भी हैं। अब इनमें से चंद लोग बैठते हैं सामने और वो ये कहते हैं कि हमें तहरीरी नोटिफिकेशन दिए जाएं और नोटिफिकेशन जारी किए जाएं जिन चीजों का हम कह रहे हैं। जो अहम तरीन मामला हैं वो आप जानते हैं, एक तो 12 सीटों का मामला है। अब ये 12 सीटें क्या खत्म कर दी जाएंगी, तो मुझे नहीं लगता खत्म होंगी, लेकिन मुझे ये लगता है कि बेअसर हो जाएंगी। यानी ये जो इन 12 सीटों के 12 लोगों को एस्टेब्लिशमेंट लेकर आती है, कठपुतलियों को, और लाकर उन्हें इख्तियार दे देती है। नंबर 1 इख्तियार उन्हें क्या दिया जाता है कि उन्हें वजारतें बांट दी जाती हैं, फंड्स उनके हवाले कर दिए जाते हैं अरबों रुपए के, उनको बेशुमार मुराहत मिल जाती है। तो एक तो ये सिलसिला खत्म हो जाएगा, उनकी सिंबॉलिक वैल्यू रह जाएगी। नंबर 2, ये वजीर आजम बनाने या गिराने के अंदर अपना रोल प्ले कर सकते हैं, इनका ये रोल भी खत्म किया जाएगा। कम से कम इतना तो होना चाहिए इस मामले में। अभी इस पे डिस्कशन चल रही है, देखें क्या होता है। बिजली के मामला आते हैं और दीगर मामला आते हैं, टैक्सेस के मामला आते हैं, फूड के मामला आते हैं, बहुत सारे महकमों के हवाले से बहुत सारी चीजें हैं, मुराद के खात्मे के मामला आते हैं, करप्शन के मामला आते हैं, ये सब। और जिस तरह हुकूमतें गिराई जाती हैं आजाद कश्मीर में और बनाई जाती हैं और ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट करती है, इस हवाले से चीजें डिस्कस हो रही हैं। सियासतदानों को बड़ा मजा आ रहा होगा कि जो काम हम सारे मिलकर नहीं कर सके, हमने कई दफा इनकलाबी बनने का नाटक किया, बड़ी कोशिश की, लेकिन जो हम नहीं कर सके वो ये अवाम ने कर दिया और आज ये हमारे जरिए से ही वो मुतालबात मनवा रहे हैं जो मुतालबात एक दौर में हमारे भी हुआ करते थे। लेकिन आजकल तो ये सारे टाउटगिरी कर रहे हैं। भारत कश्मीरियों ने कामयाबी हासिल नहीं की, उन्होंने ये कामयाबी कमाई है, किसी ने उनकी झोली में नहीं डाली। कल तक इन्हें धमकियां देने वाले और ताने देने वाले आज घुटनों पे बैठे हुए हैं, कोई सूरमा उनका सामना नहीं कर पा रहा, वो अपने मुतालबात मनवा रहे हैं और आज नहीं तो कल वो अपनी मंजिल तक पहुंच जाएंगे। देखें, ये मुतालबात माने जाएंगे, कुछ चीजों में हुकूमत दो नंबरी भी करेगी, चक्कर भी देगी, फ्यूचर में पकड़ी जाएगी, ये लोग फिर निकलेंगे, फिर एहतजाज करेंगे, क्योंकि ये अवामी एहतजाज है, अवामी मुतालबात हैं और आजाद कश्मीर में लोगों को शऊर है, लोग फिर निकल आएंगे। तो ये रियासत को अगर ये लगता है कि वो किसी तरह भी अब इसको, इस जिन को बोतल में बंद कर लेगी या इस एहतजाज के ऊपर ढक्कन लगा देगी, तो ये अब रियासत नहीं कर पाएगी। जो पुरानी लीडरशिप है जितनी भी आजाद कश्मीर की, ये सारे एक्सपायर हो गए
اور اب وہاں پہ خاندان کی بنیاد پہ، نسل کی بنیاد پہ، علاقے کی بنیاد پہ، سرداری کی بنیاد کے اوپر وہ چکر ختم ہو گئے. یہ جتنے لوگ آئے سارے ایک دوسرے کے بھائی بنے ہوئے ہیں اور ان کے اندر کوئی فرق نہیں ہے. یہ سارے آزاد کشمیر کے لیے اور کشمیریوں کے لیے اور اپنی آنے والی نسلوں کے لیے سوچ رہے ہیں. اب ناظرین، جس طریقے سے انہوں نے کامیابی حاصل کی ہے، یہی وہ طریقہ ہے جو عمران خان صاحب بار بار کہتے تھے. ایک چیز اور ذہن میں رکھیے گا کہ دھوکے کا امکان ہمیشہ رہتا ہے. انہیں پہلے بھی دھوکہ دیا گیا. جب گزشتہ سال ان کی تحریک بڑے عروج پہ گئی تھی، اس وقت یاد ہے گنڈا پور صاحب نے کہا تھا کہ ہم جب آئیں گے تو ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، یہ تو کشمیریوں نے آپ کے ساتھ یہ کر دیا، وہ کر دیا. دیکھو کشمیریوں نے اپنی منزل کے کتنا قریب پہنچ گئے ہیں. انہیں آج نہیں تو کل اپنا مقصد وہ حاصل کر لیں گے، وہ اپنی منزل تک پہنچ جائیں گے. لیکن گنڈا پور صاحب نے رستے میں ہی چھوڑ دیا اپنے لوگوں کو بار بار. اچھا، دھوکے کا امکان جو ہے وہ ہمیشہ رہتا ہے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں جناب یہاں سے فورسز روانہ کی جا رہی ہیں، یہ وہ سب، لیکن ابھی تک یہ کہانیاں ہیں، اس کے اندر کوئی حقیقت ابھی تک دکھائی نہیں تھی. مگر عوام کی طاقت ہر سازش کا جواب ہوتی ہے. اب جو مرضی کر لیں، یہ لوگ واپس ریٹیلیٹ کریں گے. اور اسٹیبلشمنٹ کی غلط پالیسیوں نے آج پاکستان کو وہاں کھڑا کر دیا کہ بھارت جیسا ملک جو مقبوضہ کشمیر میں اتنا ظلم کرتا ہے، اتنا جبر کرتا ہے، اتنی فسطائیت کرتا ہے، وہ جناب پاکستان کو دھمکیاں لگا رہا ہے. اور وہ پاکستان کو کہہ رہا ہے کہ جناب یہ جو پاکستان کو انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر جواب دہ ٹھہرایا جانا چاہیے. اب انڈیا کی جانب سے یہ بی بی سی پہ خبر آئی ہے، اب یہ انڈیا کی جانب سے پاکستان کو یہ دھمکیاں لگائی جا رہی ہیں کہ ہم یہ معاملہ اٹھائیں گے. انڈین وزارت خارجہ کے ترجمان رندھیر جسوال کا کہنا ہے کہ انڈیا کی پاکستان کے زیر قبضہ کشمیر میں ہونے والے احتجاج پر نظر ہے اور ہم پاکستان کے زیر قبضہ جموں اور کشمیر کے کئی علاقوں میں مظاہرین کی رپورٹیں دیکھ رہے ہیں جن میں معصوم شہریوں پر پاکستانی فورسز کے مظالم بھی شامل ہیں، تو ہم انٹرنیشنلی آواز اٹھائیں گے. یہ ہم کہا کرتے تھے. لیکن پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جو سوچ ہے، موٹی کھوپڑی ہے نا، انہوں نے وہ کام کر دیا جو آج تک کسی نے نہیں کیا. وہ کام کر دیا کہ بھارت جیسے دشمن کو، جس نے ہمیشہ کمزور پچ کے اوپر وہ رہا، جس نے ہمیشہ کشمیریوں کے ساتھ ظلم کیا، جبر کیا، فسطائیت کی، اور ایک انٹرنیشنلی پاکستان کا بڑا مضبوط مقدمہ تھا. بھارت نے جو ہمیشہ ایک کمزوری کا بھارت کو سامنا تھا عالمی سطح پہ، لیکن پاکستان نے یا پاکستان کی ریاست کو چلانے والی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے ایسی بونگیاں ماری اور ایسی حرکتیں کی کہ آج پاکستان کو اس وولنریبل سچویشن میں لا کر کھڑا کر دیا ہے. افسوس ہے. چلے، کشمیریوں نے تو اپنے حق کے لیے بڑی زبردست لڑائی کی. اب ذرا آ جائیں پاکستان پہ. کیا جیسے کشمیریوں نے اپنا حق لے لیا، ایسے پاکستان بھی اپنا حق لے پائے گا، یا پاکستانی شہری بھی اپنا حق لے پائیں گے؟ کشمیریوں کے ساتھ تو اتنا ظلم نہیں ہوا جتنا پاکستانیوں کے ساتھ ظلم ہوا. پاکستانیوں کو جو گرفتار کیا گیا، کشمیری تو وہ سوچ بھی نہیں سکتے جتنی گرفتاریاں پاکستانیوں کی ہوئی ہیں، اور بڑی تباہ کن گرفتاریاں ہوئی ہیں پاکستانیوں کی، خاص طور پہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی، خواتین کی. کشمیر میں ایک بھی عورت گرفتار نہیں ہوئی، لیکن یہاں پاکستان میں سینکڑوں عورتیں گرفتار ہوئیں، لگ بھگ 20,000 سے زائد لوگ گرفتار ہوئے، 1 لاکھ سے زیادہ گھروں کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا. جو گند انہوں نے مارا پاکستان کے اندر، لیکن پاکستان نے ابھی تک ویسا رسپونڈ نہیں کیا. عمران خان صاحب ایک بات کہتے ہیں، اور یہ جو کشمیر کے اندر ہوا اس کو دیکھنے کے بعد سمجھ آتی ہے. عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ آخری فیصلہ سڑکوں پہ ہوگا، اور یہ ایک دفعہ نہیں کئی مرتبہ عمران خان صاحب نے کہا کہ آخری فیصلہ سڑکوں پہ ہوگا، لوگ تیاری پکڑیں. اور عمران خان صاحب نے بار بار پبلک کو یہ کہا بھی. تھوڑے دن پہلے عمران خان صاحب نے اپنی پارٹی کو بھی کہا کہ عوام آپ سے آگے نکل گئی، آپ پیچھے رہ گئے. اگر آپ عوام کے ساتھ نہ ملے تو آپ فارغ ہو جائیں گے، اپنی سیاست بھی آپ تباہ کر لیں گے. تو اب پاکستان تحریک انصاف کیا عمران خان صاحب کے فارمولہ پر چلے گی؟ کیونکہ یہاں لیڈرشپ کا معاملہ ہوتا ہے. یہاں پہ جو معاملہ ہے وہ پبلک کا نہیں ہوتا، پبلک تو نکل آتی ہے، لیکن دیکھیں نا، آزاد کشمیر کی لیڈرشپ نے کسی جگہ پہ کوئی چائے کا وقفہ نہیں کیا، وہ کسی اچھی سی جگہ پہ جا کے بیٹھ نہیں گئے. ان کی جو چھوٹی موٹی لیڈرشپ ہے وہ کہیں پہ پولیس کے خوف سے چھپ نہیں گئی، کسی جگہ پہ وہ پہاڑیاں کراس نہیں کرتے رہے، کوئی دوڑ نہیں گیا، بھاگ نہیں گیا، وہ اپنی اپنی جگہ پہ ڈٹے رہے، انہوں نے اپنی جگہ نہیں چھوڑی. اور پھر انہوں نے وہ کامیابی حاصل کی کہ پورے سسٹم کو، پوری ریاست کو، جن کے پاس بہت طاقت ہے، انہیں وہ لے کر آئے اس جگہ پہ تھوڑی تعداد ہونے کے باوجود جہاں پہ وہ لانا چاہ رہے تھے، اور بیٹھ کے بات کر رہے ہیں. کوئی چائے پانی کے وقفے پہ بھی نہیں گیا، جو تھا وہ لوگوں کے بیچ میں ہی تھا. تو ایسا ہی تھا. بعد میں عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ آخری فیصلہ سڑکوں پہ ہوگا. اب عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جس دن پاکستان اپنا آئینی اور جمہوری حق کے لیے باہر آ گیا، آئینی اور جمہوری حق ہے نا، اسٹیبلشمنٹ نے قبضہ کیا ہوا ہے پاکستان کے نظام کے اوپر، تو جس دن پاکستانی باہر آ گئی، یہ نظام گھٹنوں پر بیٹھ کر انہیں ان کا حق واپس کرے گا. یہ بات تو طے ہے اور یہ ہونا ہے. جس دن پاکستانی باہر آئے نا،
तो ये एस्टेब्लिशमेंट और उनका पूरा निजाम घुटनों पर बैठ के पाकिस्तानियों को उनका हक वापस अदा करेगा। पाकिस्तानियों को थोड़ा टाइम निकालना पड़ेगा और ये काम करना पड़ेगा। कोई इतना बड़ा काम नहीं है, आपके सामने कश्मीरियों ने बहुत थोड़ी सी तादाद में निकलकर ये काम कर लिया है। अब नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप और हमास के बीच में एकदम चीजें जो हैं वो तब्दील हो गई और आधे घंटे के अंदर हो गई। अभी जब मैं आपसे बात करूं तो इसके आधे घंटे के अंदर अंदर ये चीजें हुई हैं। सबसे पहले तो ट्रंप का एक स्टेटमेंट आया और ट्रंप ने मुसलमान मुल्कों को और खासतौर पे पाकिस्तान को एक्सपोज करके रख दिया। ट्रंप ने बताया कि जनाब मेरी ये शराइत है और इनके ऊपर जो मुसलमान मुमालिक हैं, चाहे वो अरब मुमालिक हैं चाहे दूसरे हैं, ये सारे एग्री करके गए हैं और मेरी शराइत के ऊपर ये सारे मुत्तफिक हैं और दस्तखत हुए हैं बाकायदा। और अगर इसके ऊपर हमास राजी नहीं होता तो फिर हम जहन्नुम बना के रख देंगे, इतनी तबाही फैलाएंगे। ये धमकी भी साथ डोनाल्ड ट्रंप ने लगाई। अब हमास के बारे में डोनाल्ड ट्रंप की ये राय है और डोनाल्ड ट्रंप ने उस लेटर के अंदर जो तस्करा किया वो इसराइल के नुकसान का किया, जो फलस्तीनियों का नुकसान है उसका तस्करा नहीं किया। देखिए ना, जो इसराइल का टोटल नुकसान हुआ 7 तारीख को 2023 से, ये 7 अक्टूबर 2023 था जब ये इंसिडेंट हुआ था। हमास ने अटैक किया था इसराइल पे, एक जवाबी उनका बड़ा हमला था। तो जो इसराइल की टोटल हलाकतें हैं वो 1195 है, लेकिन अब तक जो फलस्तीन का नुकसान है जिसके ऊपर कोई बात नहीं करता वो लगभग 70,000 के करीब लाशें उनकी पहुंचने वाली हैं और उसमें बच्चों की बहुत बड़ी तादाद है, खवातीन की बहुत बड़ी तादाद है। लोग वहां पे भूखे हैं, वहां पे इमदाद नहीं जाने दी जा रही, लोग बीमार हैं, वहां पे अद्वियात नहीं जाने दी जा रही, लोग पीने के पानी के लिए, हत्ता के खाने के लिए बहुत तरसते हैं, बहुत परेशान है, ग़िज़ाई किल्लत का शिकार है उनके बच्चे। ये जुल्म तो किसी खाते में लिया ही नहीं जा रहा, इसके बारे में बात ही नहीं की जा रही। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि जहन्नुम बना के रख देंगे, ऐसी तबाही फेरेंगे अगर हमारी बात ना मानी गई, हम इस तरीके से या उस तरीके से यहां पे अमन कायम करेंगे। अब ये जनाब डोनाल्ड ट्रंप ने कहा। दूसरी जानिब अमेरिका जो है वो हथियार भी प्रोवाइड कर रहा है इसराइल को। लेकिन एक बात उन्होंने कंफर्म कर दी, डार साहब ने कहा ना, डार साहब ये कहते हैं कि शहबाज शरीफ साहब ट्रेवल कर रहे थे, सफर कर रहे थे, लिहाजा शहबाज शरीफ साहब ने डोनाल्ड ट्रंप का मुसव्वदा देखे बगैर ही उनकी तारीफों के पुल बांध दिए। ये डार साहब की बात अगर सही मान ले तो पाकिस्तान का वजीर आजम इंतहाई गैर जिम्मेदार आदमी है कि जिसने ये जाने बगैर कि उसने क्या कहा उसके ऊपर जनाब वो कर दिया। और उन्होंने कहा जी जो हमारे साथ बात हुई थी वो कुछ और थी और ये मुसव्वदा जो डोनाल्ड ट्रंप लेकर आए ये जाली है, ये वो है ही नहीं। ये डार साहब ने कह दिया। अभी अल जजीरा ने, दुनिया भर के अखबारात ने चला दिया। देखते हैं डोनाल्ड ट्रंप इसके ऊपर क्या रिएक्शन देता है। लेकिन देखिए शहबाज शरीफ साहब के पास ऑप्शंस क्या हैं। अगर तो ये वो मुसव्वदा नहीं है तो जो मुसव्वदा डिस्कस हुआ था शहबाज शरीफ को चाहिए कि वो मंजिल आम पर लेकर आए कि हमारे साथ ये बातें तय हुई थी और ये जो बातें आप कर रहे हैं तो नहीं हुई थी। या फिर वो अपनी वो ट्वीट जिसमें उन्होंने तारीफें की थी वो डिलीट कर दें, वो भी डिलीट नहीं कर रहे। या फिर शहबाज शरीफ साहब ये डार वाली बात को दोहराएं और बताएं दुनिया को कि हमारे साथ जनाब ये बातें तय नहीं हुई थी, हमारे साथ कोई, अगर वो मुआहिदा नहीं दिखा सकते, खुफिया रखना है, तो वो ये बता दें जनाब के डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो हमारी बातचीत तय हुई थी वो ये नहीं थी। ये भी नहीं शहबाज शरीफ साहब कर रहे। तो तीनों में कोई ऑप्शन नहीं ले रहे क्योंकि ट्रंप को गलत कहने की जरूरत ये कभी नहीं कर पाएंगे। ये तो ट्रंप को वहां पे खुशामदे करके आए हैं। देखें ना, जो जूता मिलता है फौरन ये पॉलिश और ब्रश निकाल लेते हैं। भाई कुछ जूता ऐसा भी होता है जो सर पे पड़ जाता है, पॉलिश नहीं करनी होती उसकी। अब इमरान खान जैसे तो नहीं है कि ये डोनाल्ड ट्रंप को जवाब दें। याद है डोनाल्ड ट्रंप ने जब पाकिस्तान के बारे में बातचीत की थी तो इमरान खान साहब ने बाकायदा डोनाल्ड ट्रंप को टिका कर जवाब दिया था। और उसके बाद जब इमरान खान की डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई तो डोनाल्ड ट्रंप ने इसके बावजूद इमरान खान साहब की बड़ी इज्जत भी की थी। तो इमरान खान इतना जरूरतमंद आदमी था कि वो डोनाल्ड ट्रंप को भी साफ टिका कर जवाब दे सकता था और सोशल मीडिया पे देता था। लेकिन शहबाज शरीफ साहब जो है वो उस दिन से चुप करके बैठे हुए हैं, वो बात करने के लिए तैयार ही नहीं है। अच्छा नाज़रीन, एक चीज और, अभी ये जो हमास वाला और डोनाल्ड ट्रंप वाला है वो मैं थोड़ा यहां रोकता हूं। एक चीज मैंने बड़ी जरूरी बतानी है आजाद कश्मीर में कि वहां पे इंटरनेट अभी नहीं खोला गया। उम्मीद है कि किसी नतीजे पे पहुंच जाएंगे दोनों फरीकैन और ये एहतजाज खत्म हो जाएगा पुरअमन तरीके से। लेकिन इंटरनेट अभी नहीं खुला क्योंकि पुलिस वालों की कुछ ऐसी मुतनाज़े वीडियोज हैं जो मुजाहिरीन ने बना ली थी। देखें उनकी बड़ी मार कुटाई, माफी तलाफी की वीडियोज हैं, तो इनको मत फैलाएं, मैं आपसे गुजारिश करता हूं। यही काम सिक्योरिटी इदारे भी करते हैं, वो भी उठा के ले जाते हैं, कपड़े उतार के वीडियोज बना लेते हैं लोगों की। बेशुमार लोगों की उन्होंने वीडियोज बनाई है ऐसे, और इससे अवामी नफरत बढ़ जाती है। लिहाजा मेरी गुजारिश है कि नफरत कम करने की जरूरत है और अगर किसी के पास ऐसी कोई वीडियो है तो उसे बिल्कुल पोस्ट मत करें और जो भी इसे पोस्ट करे उसको रिपोर्ट करें, उसका बाइकआउट करें, उसको जो है वो आप अनफॉलो करें, उसको ब्लॉक करें, क्योंकि किसी की तज़हीक मकसद नहीं होना चाहिए, अपना हक लेना मकसद होना चाहिए। लिहाजा जो पुलिस वाले हैं ये रियासत की गलत पॉलिसी की भेंट चढ़े हैं ये आपके भाई हैं, ये आपके करीबी लोग,
آپ کے اپنے ہم وطن ہیں اور یہ اتنے ہی پاکستانی ہیں جتنے ہم ہیں، لیکن اسٹیبلشمنٹ کی غلط پالیسیوں اور چند افراد کے مفادات کے لیے یہ بیچارے بھیٹ چڑھ گئے اور ہماری آپس میں لڑائی ہوئی ہے، کسی بار والے سے ہم نہیں لڑے، لہذا تضحیک سے جو ہے وہ گریز کیا جانا چاہیے۔ اب آج ناظرین، حماس نے جواب کیا دیا ڈونلڈ ٹرمپ کا۔ حماس نے بڑا سمجھداری والا جواب دیا اور ڈونلڈ ٹرمپ کو باندھ لیا۔ حماس کا جواب اگر آپ دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ وہ کتنے سمجھدار ہیں۔ حماس نے کہا کہ ہم عرب اسلامی اور بین الاقوامی کوششوں اور امریکی صدر کی ان کوششوں کی قدر کرتے ہیں جن میں غزہ پر جنگ کے فوری خاتمے، قیدیوں کے تبادلے، امداد کی فراہمی، علاقے پر قبضے کی مخالفت اور ہمارے عوام کی بے دخلی کی مخالفت کی بات کی گئی ہے۔ ہم اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ ہم صدر ٹرمپ کی تجویز میں شامل تبادلے کے فارمولے کے مطابق جو قبضہ کرنے والا اسرائیل ہے اس کے تمام زندہ اور شہید قیدیوں کی یا مارے گئے قیدیوں کی رہائی پر متفق ہیں، بشرطیہ کہ تبادلے کے عمل کے لیے میدان میں حالات سازگار ہوں، اور ہم فوری طور پر ثالثوں کے ذریعے تفصیلات پر بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ یعنی ہم قیدیوں کا تبادلہ کرنے کے لیے ریڈی ہیں، لیکن اس کے لیے مذاکرات ہوں گے اور جو ثالث بیچ میں موجود ہیں ان کے ذریعے سے مذاکرات ہوں گے۔ ہم اپنی اس آمادگی کو دہراتے ہیں کہ غزہ کی پٹی کی انتظامیہ کو ایک ایسی فلسطینی جماعت کے حوالے کریں جو آزاد افراد پر مشتمل ہو، جو فلسطینی قومی اتفاق رائے پر مبنی ہو اور جسے عرب اور اسلامی حمایت حاصل ہو۔ جہاں تک غزہ کی پٹی اور مستقبل اور فلسطینی عوام کے بنیادی حقوق کا تعلق ہے، جیسا کہ صدر ٹرمپ کی تجویز میں ذکر کیا گیا ہے، یہ ایک جامع قومی موقف سے جڑا ہوا ہے اور متعلقہ بین الاقوامی قوانین اور قراردادوں کی بنیاد پر زیر بحث آئے گا۔ دیکھیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے، ہم جنگ بندی کے لیے راضی ہیں، ہم قیدی بھی چھوڑ دیتے ہیں اور جو قیدی مر گئے وہ بھی اور جو زندہ ہیں وہ بھی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں اور ان کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، لیکن اس کے لیے انہوں نے چند شرائط رکھ دی ہیں۔ وہ شرائط کیا ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اور وہ چیزیں جن کے اوپر وہ نہیں مان۔ نمبر 1، غزہ کا قبضہ جو ہے وہ ختم کیا جائے گا، یہ حماس نے کلیئرلی کہہ دیا کہ اس کا قبضہ ختم کریں۔ نمبر 2، اسرائیلی فوج غزہ سے واپس چلی جائے، یہاں سے نکل جائے۔ نمبر 3، مکمل جنگ بندی کی جائے، یعنی فوری طور پہ بمبنگ روک دی جائے، انسانی امداد کو فوراً بحال کیا جائے، اور ہمارے لوگوں کی جو خانہ بدوشی یا ان کی جو نقل مکانی ہے اس کو روکا جائے، ہمارے لوگ یہاں سے زبردستی نہیں نکالے جانے چاہیے۔ اچھا، اب یہ شرائط کیا اسرائیل قبول کرے گا؟ مجھے نہیں لگتا وہ قبول کرے گا۔ اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ وہ یہاں پہ موجود رہے اور اپنے فوجی کا انخلاء، وہاں سے فوجیوں کا انخلاء غزہ سے نہ ہو۔ اب اس کے اوپر مذاکرات ہونے، لیکن ٹرمپ نے فوری طور پہ کہہ دیا کہ اسرائیل بمباری روک دے اور بمباری روک کر قیدیوں کی جو رہائی ہے اس کا بندوبست کرے، اور یہ ان کی پرائرٹی ہے۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ قیدی فوری طور پہ چھڑوائے جائیں، لیکن قیدی چھڑوانے کے لیے بھی حماس کو کچھ گارنٹیاں چاہیے ہوں گی، اور وہ گارنٹیز حماس لے گا کس سے؟ عرب اسلامی ممالک سے۔ یعنی یہ اسلامی ممالک سے بات کریں گے، عرب ممالک سے بات کریں گے کہ جناب آپ گارنٹی کرتے ہیں، کچھ یورپی ممالک کو بیچ میں ڈالیں گے۔ جب گارنٹی ہو جائے گی یونائٹڈ نیشن کی موجودگی میں تو پھر وہ کہے گا ٹھیک ہے جی، یہ قیدیوں کو میں چھوڑ رہا ہوں، آپ بھی ہمارے قیدی چھوڑ دیں اور یہاں سے اسرائیلی فورسز کو نکال دیں، وہ غزہ کو چھوڑ کر چلے جائیں۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ نے تو کہہ دیا جناب بمباری فوری طور پہ بند کی جائے، اور اس کو ایک ڈیولپمنٹ کے طور پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے لیا ہے، اور پازیٹو یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ٹھیک ہے بمباری روکیں، قیدیوں کو چھڑوائیں، لیکن جو شرائط ہے نا ان کے اوپر اگر آپ غور کریں نا تو بڑی ٹیکنیکل ہے۔ اچھا، ہتھیار ڈالنے کے حوالے سے بھی حماس نے کوئی ایسی گارنٹی نہیں دی۔ انہوں نے کہا جی کہ حماس ایک قومی آزادی کی تحریک ہے اور کسی بھی دہشت گردی کی تعریف ان پر لاگو ہی نہیں ہوتی، دہشت گرد تو یہ ہے نہیں، اور جس میں مزاحمت اور آزادی کا جرم شمار کیا جائے جناب کہ یہ کوئی دہشت گرد نہیں۔ انہوں نے کہا جی حماس کا ہتھیار صرف قابض قوت کے خلاف مزاحمت کے لیے ہے، یعنی اسرائیل قبضہ کرتا ہے اس کے خلاف مزاحمت کرتے ہیں، اور ویسے ہمارے ہتھیار کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور اگر قبضہ ختم ہو کر فلسطین خود حکمرانی قائم کر لے، یعنی فلسطین کے اندر ایک ایسی حکومت بن جائے جو آزاد ہو، تو پھر مزاحمت کے نام پر ہتھیار رکھنے کی ضرورت ہماری ختم ہو جائے گی، پھر ہمیں ہتھیار رکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ہم ہتھیار جو حکومت آئے گی یہاں پہ فلسطینیوں کی، ہم انہیں ہتھیار دے دیں گے، وہ جانے اور ہتھیار جانے۔ ہم نے تو ہتھیار اس لیے رکھے ہوئے ہیں کہ کیونکہ ہمارے اوپر قبضہ ہو گیا، جب قبضہ ختم ہو گیا تو ہتھیاروں کی ضرورت نہیں، یہ حماس نے کہا۔ ایک اور چیز جو حماس نے کہی، انہیں کوئی بھی ایسی حکومت قبول نہیں ہوگی جو غیر ملکیوں کی ہو۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ فلسطینیوں کی حکومت بنائی جائے جسے عربوں کی اور مسلمانوں کی یا اسلامی ممالک کی حمایت حاصل ہو، ایک ایسی حکومت بنائی جائے۔ اب وہ جیسے ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ میں سربراہ بنوں گا یا ٹونی بلیئر اس کے اندر ایک بڑا رول پلے کریں گے یا کچھ اور لوگ شامل کیے جائیں گے، وہ اس میں نہیں مان رہے۔
वो ये कह रहे हैं जी उसकी जरूरत नहीं, वो गैर जरूरी है। ये फलस्तीनी टेक्नोक्रेट्स के ऊपर आप एक हुकूमत बना दें जो अवाम को काबिल कबूल हो, अरबों को काबिल कबूल हो और मुसलमान ममालिक को काबिल कबूल हो, और जब यहां से इसराइल निकलकर चला जाएगा खतरात खत्म हो जाएंगे, हम हथियार भी डाल देंगे और इन शराइत के ऊपर हम कैदी भी छोड़ने को तैयार है। ये हमास ने बड़ा स्मार्ट मूव किया और इसको सराहा जा रहा है। कतर ने, मिस्र ने फौरी तौर पे इसके ऊपर रद्दमल दिया और उन्होंने कहा जी कि ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ये बड़ी पॉजिटिव चीज है और मुज़ाकरात को यकीनी बनाने के लिए उन्होंने कहा जी हम इक़दाम कर रहे हैं। नाज़रीन, तहरीक लब्बैक बहुत लेट हो गई। उन्होंने एहतजाज का ऐलान किया कि अमरीकी एम्बेसी तक वो एहतजाज करने के लिए जाएंगे, लेकिन अगले जुम्मे का टाइम उन्होंने दे दिया। कल जुम्मा था, अब जो जुम्मा आएगा तब तक का उन्होंने टाइम दिया है। अब देखते हैं कि तब तक हालात ये रहते हैं, जंगबंदी हो जाती है, मामला कहां पहुंचता है। लेकिन उन्होंने कहा उन्हें शक है कि शायद इसराइल को तस्लीम किया जाएगा और ये हम कभी नहीं होने देंगे। बहरहाल उन्होंने एहतजाज का ऐलान किया है तहरीक लब्बैक ने। भारत ने बड़े अजीबोगरीब मौके पर पाकिस्तान को बड़ी मानी खेज धमकी लगा दी है। भारत के आर्मी चीफ ने पाकिस्तान के ऊपर दहशतगर्दी का इल्जाम लगाते हुए कहा कि वो पाकिस्तान को बसूरते दीगर अगर पाकिस्तान बाज नहीं आता तो ये भारतीय आर्मी चीफ कह रहा है, हर्जा सराई आप उनकी चेक करें, वो कहते हैं पाकिस्तान के नक्शे को मिटा देंगे या पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे से खत्म कर देंगे। ये जनाब भारतीय आर्मी चीफ कह रहे हैं। ये ना हर उस मौके के ऊपर आगे स्टेटमेंट देते हैं जब पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट फंसी हुई होती है। पिछली मरतबा पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की ऐसी तैसी फिर गई थी, इन्होंने लड़ाई करके अपने तैयारी गिरवा ली और एस्टेब्लिशमेंट को ऑक्सीजन मिल गई। तो इस मरतबा फिर जब एस्टेब्लिशमेंट इसराइल के मामले में फंस गई है, वहां पे कश्मीर के मामले में फंस गई है, तो भारतीय आर्मी चीफ ऐसा लगता है कि भारत के लिए नहीं पाकिस्तान के लिए काम करता है। ये फिर तैयारी गिरवा लेगा, ये फिर कोई ऐसी हरकत करवा लेगा, मस्जिद ठुकवा लेगा, वो फायदा फिर एस्टेब्लिशमेंट का हो जाएगा। तो ये हर उस मौके पे बीच में आ जाते हैं जिस मौके पे इनका बनता ही नहीं बीच में आना।